नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम पाकिस्तानी टेलीविज़न की मशहूर अदाकारा समीना अहमद और मंजर सहबाई की शादी के बारे में बात करेंगे। नौबियाते जोड़े के मुतल्लिक़ ऐसे इंकशाफात जो कोई सोच भी ना सकता था आपकी खिदमत में पेश करेंगे। याद रहे कि इन दोनों अदाकारों ने तकरीबन 70 साल की उम्र में पिछले दिनों शादी रचा ली थी। पाकिस्तानी शोबिज़ इंडस्ट्री के मदाह तो इन दो बड़े नामों समीना अहमद और मंजर सहबाई से खूब वाकिफ़ हैं। ये दोनों ही शोबिज़ से दहाइयों से वाबस्ता हैं और अपने बेमिसाल काम के बायस शोहरत की बुलंदियों को छू रहे हैं। उनके निकाह की खबर ने इंटरनेट पर तूफ़ान बर्पा कर दिया और यह तूफ़ान एक अच्छी नीयत के साथ चल रहा है, यानी जोड़े को हर तरफ से मुबारक ही मौसूल हो रही है। तफसीलात के मुताबिक समीना अहमद अब समीना सहबाई बन चुकी हैं, ताहम अब आपको जोड़े के बारे में जो बातें बताते हैं वो शायद आपको मालूम नहीं है। समीना अहमद 11 फरवरी 1950 में पैदा हुई, जबकि मंजर सहबाई की तारीख़ पैदाइश मार्च 1950 है, यानी अदाकारा अपने दूल्हे से सिर्फ 1 महीना ही बड़ी हैं, जो कि नहायत ही हसीन इत्तफाक है। जबकि आपको ये जानकर हैरत होगी कि मंजर सहबाई की ये पहली शादी है और उन्होंने इससे कबल कभी किसी से शादी ही नहीं की। ताहम समीना की यह दूसरी शादी है। समीना अहमद की पैदाइश तारीखी शहर लाहौर में हुई और वो अपने वालिदैन की सबसे बड़ी बेटी हैं, जबकि उनसे छोटे 4 और भी भाई बहन हैं। समीना के 3 भाई और 1 बहन हैं, यानी वो यूं 5 हो गए। समीना की वालदा घर गृहस्थी संभालती थी, जबकि उनके वालिद फॉरेस्ट ऑफिसर थे। उनके वालिद की नौकरी की नोयत ऐसी थी कि उन्होंने तकरीबन पूरा पाकिस्तान ही घूमा हुआ है। समीना के वालिद की पोस्टिंग उस वक़्त पेशावर में थी जब 1965 में उनका इंतकाल हो गया। समीना की वालदा शौहर के इंतकाल के बाद बरतानिया में कॉस्मेटोलॉजी की तालीम हासिल करने के लिए चली गईं और पढ़ाई मुकम्मल करके आने के बाद उन्होंने कॉस्मेटिक ब्रांड एलिज़ाबेथ आर्डन के साथ काम शुरू कर दिया। समीना अपनी फैमिली में वाहद थीं जिन्हें आर्ट्स में दिलचस्पी थी। उन्होंने मुआशियात में मास्टर्स किया और आर्ट्स को अपना मेजर मजमून रखा। समीना अहमद महज 17 बरस की थी जब उन्होंने पीटीवी के स्टूडियो का दौरा किया। एक मरतबा वो अपने अंकल, वालदा और छोटे बहन भाइयों के साथ टीवी चैनल सिर्फ ये देखने के लिए गई थी कि ट्रांसमिशन किस तरह की जाती है। इसी दौरान मारूफ डायरेक्टर और प्रोड्यूसर असलम अजहर ने इन्हें देखा और पूछा कि आपको अदाकारी में दिलचस्पी है। बस यहाँ से समीना अहमद के अदाकारी के कैरियर का आगाज़ हो गया। उन्होंने अपना पहला ड्रामा किया और उन्हें ये काफ़ी हद तक आसान महसूस हुआ। उन्होंने अपनी तालीम को भी जारी रखा और इस दौरान वो कई दीगर ड्रामों में भी अदाकारी करती रहीं, लेकिन इस दौरान उन्होंने अदाकारी को ही अपना प्रोफेशन बनाने का फ़ैसला कर लिया था और वो इसके बारे में जज्बाती भी थीं। इसके बाद उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा और आज वो शोबिस इंडस्ट्री में तकरीबन 5 दहाइयाँ मुकम्मल कर चुकी हैं। समीना अहमद ने पहली शादी फिल्म साज फरीद अहमद से की। फरीद अहमद ने समीना से मुलाकात के महज 10 रोज़ के बाद ही इन्हें शादी की पेशकश कर दी। इस वक्त अदाकारा बहुत ही कामयाब थीं और उन्होंने घर बसाने का फ़ैसला कर लिया। समीना ने फरीद अहमद को एक सुलझा हुआ इंसान पाया
سمینہ احمد کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ ان کے بیٹے کا نام زین ہے اور وہ اداکاری کے بارے میں NAPA میں پڑھاتا ہے۔ سمینہ کے لیے زندگی زیادہ آسان نہیں رہی۔ ان کی شادی شدہ زندگی میں بھی مشکلات آنا شروع ہو گئیں، کیونکہ فرید احمد ان سے طلاق چاہتے تھے تاکہ وہ شمیم آرا سے شادی کر سکے۔ سمینہ نے شوہر کو جانے کی اجازت دے دی کیونکہ وہ سمجھ چکی تھیں کہ یہ اب ٹھہریں گے نہیں۔ تاہم فرید احمد نے ان کے ساتھ دیانتداری دکھائی اور انہیں سب کچھ بتا دیا۔ منظر صاحبائی کے والد کا نام اسرار صاحبائی تھا۔ وہ ایک پبلک پروسیکیوٹر تھے اور ان کا تبادلہ لاہور میں ہوا تھا۔ منظر صاحبائی کی پیدائش سیالکوٹ میں ہوئی۔ انہوں نے اپنا بچپنا اور زندگی کے قیمتی 3 سال لاہور میں گزارے۔ انہوں نے جونیئر ماڈل اسکول سے تعلیم حاصل کی۔ منظر صاحبائی کا ایک بھائی سرمد صاحبائی بھی ہے جو کہ ڈائریکٹر، مصنف اور شاعر ہے۔ منظر صاحبائی تعلیم حاصل کرنے کے لیے جرمنی چلے گئے اور وہیں پر پکے ہو گئے۔ انہوں نے جرمنی میں 1976 سے 2011 تک قیام کیا اور پھر واپس پاکستان آ گئے۔ منظر صاحبائی نے اپنی اداکاری کے کیریئر کا آغاز کالج کے زمانے سے ہی کر دیا تھا، کیونکہ وہ گورنمنٹ کالج کی ڈرامہ سوسائٹی کے سرگرم رکن تھے۔ ان کا پہلا ڈرامہ پانی کے قیدی تھا جو کہ 1972 میں نشر ہوا۔ انہوں نے فلمی دنیا میں قدم شعیب منصور کی فلم بول سے رکھا جو کہ 2011 میں ریلیز ہوئی۔ منظر صاحبائی اپنے شاندار اداکاری کے کیریئر کے دوران کئی اہم ایوارڈز بھی حاصل کر چکے ہیں۔ انہوں نے لکس سٹائل اور سارک فلم ایوارڈ حاصل کیا۔ انہوں نے 2013 میں فلم زندہ باغ میں بھی اداکاری کے جوہر دکھائے جو کہ اکیڈمی ایوارڈ کے لیے نامزد بھی ہوئی تھی۔ حال ہی میں نجی ٹی وی پر چلنے والے معروف ڈرامے الف کو کون بھول سکتا ہے، جس میں منظر صاحبائی نے شاندار اداکاری کے جوہر دکھا کر اپنے کردار کو امر کر دیا۔ اس ڈرامے میں انہوں نے حمزہ علی عباسی کے دادا کا کردار ادا کیا جو کہ ترکی کے سب سے بڑے کیلی گرافر ہیں۔ اس ڈرامے میں اداکاری کے باعث شائقین کو ان کے کریکٹر دادا جان سے محبت ہو گئی۔ آپ کو یہ جان کر نہ صرف شدید حیرت ہوگی بلکہ آپ اپنی انگلیاں بھی منہ میں دبا لیں گے، کیونکہ شاہین صاحبائی نے اب تک شادی ہی نہیں کی تھی اور سمینہ احمد ان کی پہلی بیوی ہیں۔ ان کی شادی 4 اپریل 2020 کو ایک نجی چھوٹی سی تقریب میں ہوئی جس میں صرف اہل خانہ کے لوگوں نے ہی شرکت کی۔ سمینہ احمد اور منظر صاحبائی کی شادی کی دھوم، نوبیاتے جوڑے کے متعلق ایسے انکشافات ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیے کہ جو کوئی سوچ بھی نہ سکے۔ تو معزز ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں، ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔